अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब के बेटे और जुल्फ़ी बुखारी ये एक टीम बनाकर यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स काउंसिल में इमरान खान साहब के लिए आवाज़ उठाने के लिए पाकिस्तान में जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं उनके लिए आवाज़ उठाने के लिए गए। और उसके बाद पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से जुड़े हुए सोशल मीडिया या डिजिटल मीडिया ने और दीगर कुछ लोगों ने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि वो पाकिस्तान से GSP+ स्टेटस छीनना चाहते हैं। पहले आप समझ लें GSP+ जो स्टेटस है ये है क्या। ये है जी पाकिस्तान को यूरोपीय मंडियों तक रसाई है और उसमें पाकिस्तान को जो है वो टैक्स टैरिफ वगैरह नहीं पड़ते। तो ये एक सहूलत है जो पाकिस्तानियों को वहाँ मिलती है। इस सहूलत के बदले में पाकिस्तान ने कुछ गारंटीज़ दी थी। लगभग 27 गारंटीज़ हैं जो पाकिस्तान ने दी हैं कि ये चीज़ें हम पाकिस्तान में नहीं करेंगे, यानी इलेक्शन साफ शफाफ करवाया करेंगे। बहुत सारी इंसानी हकूक़ के हवाले से ही चीज़ें होती हैं, ज़्यादातर अक़लियतों के हवाले से होती हैं, पिसे हुए तबकात के हवाले से होती हैं, ख़वातीन के हवाले से होती हैं, कैदियों के भी हकूक़ होते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पर पाकिस्तान ने गारंटी दी हुई थी। अब ये दावा किया जा रहा है, चले मैं आपको ख़बर बता देता हूँ कि एक्चुअली वहाँ पर हुआ क्या। एक तो जो कासिम खान ने बाद में ट्वीट किया और ट्वीट करके बताया, आज मुझे अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल के 47 रुकन ममालिक से मुखातिब होने का एजाज़ हासिल हुआ, जहां मैंने अपने वालिद इमरान खान और पाकिस्तान के तमाम सियासी कैदियों की फौरी रिहाई की अपील की। इसके साथ साथ मैं एक बात बिल्कुल वाज़े कर देना चाहता हूं, अपने वालिद की तरह मैं भी GSP+ स्टेटस बरकरार रखने की भरपूर हमायत करता हूं। सारा प्रोपेगेंडा ही वाड़ दिया उसने, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम को उनके हुक्मरानों के फ़ैसलों की सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तानी हुकूमत को उन 27 आलमी मुआहदों की मुकम्मल पासदारी करनी चाहिए जिनका उसने वादा किया था, जिनमें शहरी और सियासी हकूक़ और तशद्दुद के ख़िलाफ़ आलमी कन्वेंशंस भी शामिल हैं। ये है जी क्लैरिटी। वो ये नहीं कह रहे कि GSP+ स्टेटस पाकिस्तान से ले लो, बल्कि वो ये कह रहे हैं कि GSP+ स्टेटस जो पाकिस्तान को दिया गया है उसके बदले में पाकिस्तान ने कुछ गारंटीज दी थी कि वो ये काम नहीं करेगा। तो पाकिस्तान वो काम कर रहा है, पाकिस्तान को वो काम करने से रोका जाए। जो वीडियो लगाई गई है कासिम खान की, उसमें उसने कहीं भी ये बात नहीं की, बल्कि जुल्फ़ी बुखारी से बात हुई, वो तो ये कह रहे थे कि GSP+ स्टेटस रहेगा तो हम पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालेंगे ना कि इंसानी हकूक़ की पामालियाँ ना करे। जब ये स्टेटस नहीं होगा तो फिर दबाव कैसे डाला जाएगा कि इंसानी हकूक़ की पामालियाँ ना करे। अब कासिम खान ने वहाँ क्या कहा, मेरे वालिद इमरान खान तकरीबन 1000 दिनों से कैद में है। वो एक ऐसे निज़ाम का बुनियादी निशाना है जो इख्तलाफ राय को सियासी इख्तलाफ नहीं बल्कि एक संगीन जुर्म समझता है, जिसे कुचल देना चाहिए। मैंने अपने वालिद को 3 साल से ज़्यादा अरसे से नहीं देखा। उन्हें तन्हाई की कैद में रखा गया है, एक ऐसी चक्की में जो सज़ाए मौत के कैदियों के लिए बनाई गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन ने खबरदार किया है कि ये गैर इंसानी हालात तशद्दुद के ज़ुमरे में आते हैं। ये महज गफलत नहीं बल्कि एक सोचा समझा जुल्म है जिसका मकसद एक इंसान की इज्जत नफ्स को छीन लेना है। ये इमरान खान के बेटे ने कहा। कासिम खान ने कहा, मैं और मेरा भाई सियासी लोग नहीं हैं, हम कभी भी इस तरह के इदारों के सामने नहीं आना चाहते थे, लेकिन मेरे वालिद की ज़िंदगी का तकाजा है कि अब हम कदम उठाएं। हम इस वक्त खामोश तमाशाई बनकर नहीं रह सकते जब हमारे वालिद की सेहत बिगड़ रही है और उन्हें हमसे दूर रखा गया है। ये जनाब कासिम खान ने बातचीत की है। फिर एक और कासिम खान ने बात की थी इससे पहले, उसने कहा जी लोग कहते हैं कि क्या आपको अच्छा नहीं लगेगा कि इमरान खान डील करके इंग्लैंड आ जाए। मैं जानता हूं कि वो दीगर सियासी कैदियों को जेल में छोड़कर आए तो अपनी नज़रों में खड़े नहीं हो पाएंगे, अब्बू इस तरह जी नहीं सकेंगे। इससे पहले उन्होंने ये कहा था कि हमारा वालिद टूटेगा नहीं, हार नहीं मानेगा। तो इमरान खान के बेटे भी जानते हैं कि उनका वालिद क्या है, ये है हकीकत। तो बिला वजह का प्रोपेगेंडा इधर की उठा उधर, ख्वाजा आसिफ जैसे लोग वो लग जाते हैं कि जनाब ये कर दिया वो कर दिया। भाई एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है ना, वो अंग्रेज़ी के अंदर उसने तकरीर की है, उसको निकाल के उसको ट्रांसलेट कर दें। कहाँ पे वो कह रहा है कि जनाब GSP+ स्टेटस को पाकिस्तान के लिए ख़त्म कर दो, कहाँ कह रहा है वो कह रहा है जी मैं तो इसका हामी हूँ जैसे मेरा वालिद हामी है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तान ने जो इंटरनेशनल गारंटियाँ दी हैं कि जुल्म और जबर नहीं करेगा, वो गारंटियाँ तो पूरी करे ना पाकिस्तान। ज़्यादती और जुल्म तो बंद करे पाकिस्तान में। और ये तो एक हर इंसान को कहना चाहिए, हर सहाफ़ी को कहना चाहिए, हर सियासतदान को कहना चाहिए। बहरहाल आलिया हमज़ा साहबा को भी लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया। जुल्म के ऊपर जुल्म हो रहा है। आलिया हमज़ा आप सब जानते हैं कि बड़ी शानदार पॉलिटिकल वर्कर है, बड़ा साफ शफाफ उनका करियर है।
کوئی شریف خاندان کی طرح انہوں نے لٹ مار نہیں کی ہوئی, کوئی مریم نواز کی طرح وہ جھوٹ نہیں بولتی, کوئی انہوں نے 2 نمبری کر کے اب سیاست کے اندر نہیں آئی, کوئی موروثی سیاست میں کوئی باپ کی طرف سے کوئی ماں کی طرف سے ان کو سیاست نہیں ملی, کوئی نانے دادے کی طرف سے نہیں ملی. انہوں نے گراؤنڈ پہ محنت کر کے, دن رات ایک کر کے, بڑی کوششیں کر کے, لوگوں کے کام آ کر, اور ایک پولیٹیکل ورکر کی طرح انہوں نے اپنی جگہ بنائی, اور پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں انہوں نے ایک مقام حاصل کیا, MNA بھی رہی ہیں. تو اب انہیں گرفتار کر لیا گیا. معاملہ کیا, وہی جعلی مقدمہ 9 مئی فالس فلیگ آپریشن جس کو پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے. کوئی ثبوت آج تک عمران خان صاحب کے بقول وہ لا ہی نہیں سکے اس نوعیت کا جس کے اوپر کوئی معافی مانگے یا جس کے اوپر ثابت کیا جا سکے. وہ ججز بھی بیچارے پریشان ہوتے ہیں کہ ہم کیسے سزا دیں, لیکن ان کے اوپر دباؤ اتنا ہوتا ہے, بیچاروں کو سزا دینی پڑ جاتی ہے. اب 10 سال سزا ہے, انہیں بھی گرفتار کر لیا گیا. یہ ہے جی پاکستان کا جو کڑدم تنظیموں کے ایسے لوگ جو 4 شیڈول میں رہے ہیں, جنہوں نے ظلم اور جبر کے اندر ان کے ریکارڈ ہیں, ان کو بٹھا کے اسٹیبلشمنٹ پریس کانفرنسیں کروا رہی ہے. شیعہ سنی فساد ہو رہا ہے بڑا چڑھا کے, یعنی ان کو لا کر بٹھا کے ان سے پریس کانفرنسیں کروائی جا رہی ہیں. اسٹیبلشمنٹ ان کو پروموٹ کر رہی, اسٹیبلشمنٹ کا ڈیجیٹل میڈیا ان کو پروموٹ کر رہا ہے. اور دوسری طرف ایک پولیٹیکل خاتون, ایک محنتی پولیٹیکل خاتون جو عوامی سیاست کرتی ہے, جو اثاثہ ہوتے ہیں کسی بھی ملک کا, ان کو پکڑ کے 10 سال جیل میں ڈال دو. یہ ہے پاکستان کا مستقبل, اور یہ پاکستان کے ساتھ کھلواڑ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. ناظرین, اب آ جائیں ذرا عالمی خبروں کی طرف. امریکی سفیر شہباز شریف, ڈونلڈ ٹرمپ کا نمائندہ شہباز شریف, سیلوٹ مارنے والا شہباز شریف, ڈونلڈ ٹرمپ کو دنیا کا مسیحا کہنے والا شہباز شریف نے ہمت کی اور ایران کو توہین آمیز 15 شرائط پہنچا دیں جو امریکہ چاہ رہا تھا کہ پہنچائی جائیں. ایران نے ساتھ ہی انکار کر دیا, اور ایران کے ساتھ جو انہوں نے انکار کیا, انکار کے ساتھ انہوں نے 5 شرائط ان کے ہاتھ میں تھما دی کہ جناب ہمیں منظور نہیں ہے, ہماری یہ 5 شرائط ہم آپ کو دے رہے ہیں, یہ امریکہ تک پہنچا دیں. یہ ایران نے کیا ہے. دیکھیے, ایران بار بار ایک بات کہتا ہے, وہ کہتا ہے جی ہم ٹرسٹ نہیں کر سکتے, ہم ڈونلڈ ٹرمپ پہ اعتبار نہیں کر سکتے. 9 مہینوں میں ہمارے اوپر 2 حملے کیے گئے اور 2 مرتبہ ہم پہ جنگ مسلط کی گئی ہے, اور اس وقت حملے کیے گئے جب ہم مذاکرات کر رہے تھے اور بات چیت کسی منطقی انجام کی طرف جا رہی تھی, تو ایک دم ہمارے اوپر اٹیک کر دیا جاتا ہے. تو 2 مرتبہ دھوکہ ہوا, ہم بار بار دھوکہ کھانا نہیں چاہتے. اب جو ایران نے شرائط بھجوائی ہیں, ایک تو ایران نے کہا جی کہ جنگ بندی جو ہے وہ ایران کی خواہش کے مطابق ہوگی, اور جنگ بندی کی کوئی فوری امکان بھی انہوں نے کہا نہیں ہے, اور جنگ کا خاتمہ تب تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ ایران کی شرائط جو ہے وہ قبول نہیں ہوتی, اور ہم اپنی کارروائیاں جاری رکھیں گے. اب 5 شرائط ذرا آپ سن لیں جو انہوں نے کی ہیں. نمبر 1, ایران پر حملے اور ٹارگیٹڈ کلنگ جو فوری طور پہ بند کی جائے, یعنی جو لیڈرز کو قتل کر دیا جاتا ہے, سائنسدانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے, اہم لوگوں کو قتل کر دیا جاتا ہے, اور جو حملے کیے جاتے ہیں فوری طور پہ بند کیے جائیں, پہلا مطالبہ. دوسرا, مستقبل میں کسی بھی حملے اور جارحیت کے نہ ہونے کی ٹھوس ضمانت دی جائے کہ آئندہ کوئی حملہ نہیں ہوگا. نمبر 3, جنگ سے ایران میں ہونے والے نقصانات کا ازالہ بصورت معاوضہ کیا جائے, نکالو ہمارے نقصان کے پیسے. یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں, یہ ان کا ایک مطالبہ ہے. نمبر 4, مشرق وسطیٰ میں ایران کے اتحادی یا حمایت یافتہ گروہوں کے خلاف فوجی کارروائیوں کو بھی بند کیا جائے, یعنی حزب اللہ کے خلاف جو کیا جاتا ہے, حماس کے خلاف جو کیا جاتا ہے, ان کے ساتھ جو لڑائی ہو رہی ہے وہ کارروائیاں بھی بند کروائی جائیں. نمبر 5, آبنائے ہرمز پر ایران کے اختیار کو تسلیم کیا جائے. یعنی اب اس کے حوالے سے تو ایرانی فوجی ترجمان بھی کہہ رہے ہیں, باقی لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اب پہلے جیسی نہیں رہے گی آبنائے ہرمز, یہ اب تبدیل ہو جائے گی جنگ کے بعد. جنگ ختم ہوگی تو اس کا کچھ اور معاملہ ہوگا. ایران کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ اس جگہ کو کنٹرول کر کے ایران روزانہ بہت پیسے بنا سکتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہم سالانہ اس سے 100 ارب ڈالر بنا سکتے ہیں. اتنا پیسہ کیسے کما سکتے ہیں؟ کچھ دعوے یہ کیے جا رہے ہیں کہ $2 ملین تک ایران وصول کر سکتا ہے یہاں سے گزرنے والے جہازوں سے. الگ الگ رقم رکھے گا اور یہاں سے ایران پیسے وصول کرے گا, اور جو ممالک اپنا فیول یہاں سے بھیجیں گے